अस्सलाम वालेकुम डिफेंस फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में जनूबी कोरिया और पाकिस्तान में दिफाई ताउन से मुतालिक मुआहदे की खबर पर बात करेंगे। तुर्क अकिंजी ड्रोन में किर्गिस्तान की दिलचस्पी, इंडियन सबमरीन से बैलिस्टिक मिसाइल का तजर्बा, स्पेन की तरफ से यूक्रेन के लिए मजीद अस्करी इमदाद, सदर पुतिन की मीडिया से अहम गुफ्तगू, मराकेश, काज़किस्तान और नॉर्वे समेत दीगर अहम बैन अवी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, 11 अक्टूबर को पाकिस्तान और जनूबी कोरिया के दरमियान दिफाई ताउन मजीद मजबूत बनाने से मुतालिक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हुआ है। इस MOU साइनिंग सेरेमनी के दौरान पाकिस्तान के सेक्रेटरी दिफा लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड हमूदुज़्ज़मान खान और एडिशनल डिफेंस सेक्रेटरी के अलावा दीगर अस्करी हुकाम ने शिरकत की। जनूबी कोरिया की तरफ से वाइस मिनिस्टर फॉर मिनिस्ट्री ऑफ नेशनल डिफेंस इस मौके पर मौजूद थे। इस मौके पर दोनों ममालिक में रीजनल और ग्लोबल सिक्योरिटी मैटर्स के मामले पर म्यूचुअल इंटरेस्ट को डिस्कस किया गया। दोनों ममालिक के दरमियान दिफाई शोबे में कोलैबोरेशन के अलावा दोनों आर्म्ड फोर्सेस के दरमियान ताउन को मजीद मजबूत बनाने पर गौर व खौस हुआ। फ्रेंड्स, इंडियन नेवी ने अपनी INS अरिहंत सबमरीन से सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल के कामयाब तजर्बे का दावा किया है। गुज़श्ता रोज किए गए इस सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल के तजर्बे को मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की जानिब से कामयाब करार दिया गया है। गो के इस तजर्बे में इस सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल के टाइप का नहीं बताया गया, ताहम मुमकिन तौर पर यह K-15 सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल का तजर्बा था। याद रहे कि K-15 400 नॉटिकल माइल्स यानी 740 किलोमीटर की रेंज पर 1000 किलोग्राम वारहेड को डिलीवर कर सकता है। इस सबमरीन पर इस किस्म के 12 मिसाइल्स को डिप्लॉय किया जा सकता है। दूसरी जानिब इस सबमरीन पर K-4 फुल साइज सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल्स को भी कैरी किया जा सकता है, जिसकी रेंज 1900 नॉटिकल माइल्स बताई गई है। याद रहे कि INS अरिहंत इंडियन नेवी में 2016 में कमीशन की गई थी और इस क्लास की दूसरी शिप इस साल इंडियन नेवी की सर्विस में बाकायदा शामिल कर दी जाएगी। फ्रेंड्स, तुर्क प्रेसिडेंसी और डिफेंस के सरबराह प्रोफेसर डॉक्टर इस्माइल देमर ने कहा है कि काज़किस्तान के लिए 3 अनका ड्रोन्स डिलीवरीज के लिए रेडी हैं। उन्होंने मजीद कहा कि तुर्की और काज़किस्तान 30 अनका ड्रोन्स की प्रोडक्शन फैसिलिटी के लिए काज़किस्तान में इसके क़याम से मुतालिक बातचीत कर रहे हैं। वाज़ेह रहे कि तुर्की और काज़किस्तान के दरमियान तुर्क एरोस्पेस इंडस्ट्रीज़ के तैयार करदा अनका ड्रोन की काज़किस्तान में प्रोडक्शन से मुतालिक मई 2022 में इत्तफाक हुआ था। इस प्रोडक्शन फैसिलिटी के काज़किस्तान में क़याम की सूरत में काज़किस्तान तुर्की के अलावा अनका ड्रोन की प्रोडक्शन का पहला बैरून मुल्क कस्टमर होगा। फ्रेंड्स, मराकेश के बारे में इतलात हैं कि उसने चाइनीज साख्ता विंगलोंग 2 मीडियम ऑल्टीट्यूड लॉन्ग इंड्योरेंस ड्रोन्स के अनडिस्क्लोज नंबर ऑर्डर किए हैं। वाज़ेह है कि मोरक्को 1989 से BAE सिस्टम्स के तैयार करदा स्काई आई ड्रोन्स का ऑपरेटर है, जबकि गुज़श्ता बरस अप्रैल 2021 में मराकेश की फोर्सेज ने न्यूली एक्वायर्ड चाइनीज साख्ता विंगलोंग 1 अनमैन्ड कॉम्बैट एरियल व्हीकल ड्रोन को वेस्टर्न सहारा में एक हाई वैल्यू टारगेट को निशाना बनाने के लिए इस्तेमाल किया था। साल 2021 में मराकेश ने इसराइल एरोस्पेस इंडस्ट्रीज के तैयार करदा हिरोन ड्रोन भी ऑर्डर किए थे, जिनकी मालियत $48 मिलियन बताई गई थी। मराकेश की एयरफोर्स इससे पहले तुर्क कंपनी बेकर के तैयार करदा 13 TB2 ड्रोन्स भी खरीद चुकी है, जिनकी मालियत $70 मिलियन बताई गई थी। मराकेश ने हाल ही में इसराइल से थंडर B और वांडर B लोटिंग म्यूनिशन भी ऑर्डर किए हैं, जिनकी मैन्युफैक्चरिंग मराकेश में होगी। जहां तक विंगलोंग 2 ड्रोन का ताल्लुक है तो इसको सबसे पहले बीजिंग एविएशन एक्सपो में सितंबर 2015 में अनवील किया गया था। मुख्तलिफ दिफाई सोर्सेज के मुताबिक नवंबर 2019 तक इस ड्रोन के 100 यूनिट्स मुख्तलिफ ममालिक को सेल किए गए हैं। फ्रेंड्स, किर्गिस्तान तुर्क साख्ता अकिंजी ड्रोन को अक्वायर करने वाला एक और कस्टमर बन गया है। किर्गिस्तान के सिक्योरिटी चीफ ने ये बात अपने सोशल मीडिया हैंडल पर शेयर की। याद रहे कि किर्गिस्तान पहले ही बैरक्तर कंपनी के TB2 ड्रोन को 2021 से इस्तेमाल कर रहा है। इतलात के मुताबिक किर्गिस्तान ने बेकर कंपनी से अकिंजी ड्रोन भी ऑर्डर किए हैं, जिनकी डिलीवरीज उसे बहुत जल्द मुतवक्के हैं। वाज़ेह है कि अकिंजी ड्रोन तुर्क कंपनी बेकर का तैयार करदा एडवांस्ड और हाई ऑल्टीट्यूड लॉन्ग इंड्योरेंस ड्रोन है। ये ड्रोन अगस्त 2021 से तुर्क मिलिट्री की सर्विस में मौजूद है।
واضح رہے کہ اس سے پہلے اکنجی ڈرون کو یوکرین، آذربائیجان اور پاکستان کی آرمڈ فورسز بھی آرڈر کر چکی ہیں۔ اسپین اور فرانس نے اعلان کیا ہے کہ دونوں یوکرین کو گراؤنڈ بیسڈ ایئر ڈیفنس سسٹمز فراہم کریں گے۔ اسپین کی جانب سے مبینہ طور پر ہاک اور اسپائڈ ایئر ڈیفنس میزائل سسٹم یوکرین کی آرمی کو فراہم کیے جائیں گے۔ ادھر فرانس کی جانب سے کروٹیل شارٹ رینج میزائل سسٹم یوکرین کو فراہم کیے جانے کی اطلاعات ہیں۔ ادھر یوکرینین ڈیفنس سورسز کا کہنا ہے کہ اس نے جرمنی سے حال ہی میں ریسیو کیے جانے والے IRIS-T میڈیم رینج سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹم اپنے جنوبی علاقوں میں ڈپلائی کر دیے ہیں۔ یوکرین نے دیگر یورپی ممالک سے بھی IRIS-T سسٹم کی فراہمی کی درخواست کی ہے، جبکہ مختلف ممالک اب بڑی تیزی سے یوکرین کو سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹم اور شارٹ رینج ایئر ڈیفنس سسٹمز فراہم کر رہے ہیں۔ ادھر امریکہ نے اعلان کیا ہے کہ وہ یوکرین کو مزید $725 ملین کی عسکری امداد فراہم کرے گا۔ فرینڈ، ساؤتھ کوریا کی نیوی کے زیر استعمال ٹائپ 214 سب مرین میں میجر ڈیفیکٹ سامنے آنے کی اطلاعات سننے کو ملی ہیں۔ KSS-2 دراصل جرمن ٹائپ 214 کا موڈیفائڈ ورژن ہے۔ ساؤتھ کورین نیوی اس قسم کی 3 سب مرین استعمال کرتی ہے اور اس میجر ڈیفیکٹ کے سامنے آنے پر جنوبی کوریا کی نیوی کو بہت بڑا دھچکا لگا ہے، کیونکہ کورین نیوی کی سروس میں ان سب مرین کو بیک بون تصور کیا جاتا ہے۔ یاد رہے کہ کوریا کے زیر استعمال اس سب مرین کی میکسیمم سبمرج ڈسپلیسمنٹ 1860 ٹن اور اس کی لمبائی 65 میٹر ہے۔ اس سب مرین کی رینج 12,000 نوٹیکل مائلز ہے، جبکہ یہ 27 کریو ممبرز کو اکوموڈیٹ کر سکتی ہے۔ فرینڈز، ناروے کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ وہ یوکرین کے لیے آرٹلری ایمونیشن پرچیز کر کے یوکرین کو ڈیلیور کرے گا۔ اس سے پہلے ناروے اپنی آرمی کے زیر استعمال 22 M109A3 سیلف پروپیلڈ ہوائٹزر یوکرین کو ڈونیٹ کر چکا ہے۔ نارویجین حکومت کی طرف سے مختص کردہ حالیہ فنڈز کے تحت 17,000 آرٹلری راؤنڈز 122 ملی میٹر اور 152 ملی میٹر کیلیبر کے ایمونیشن یوکرین کو فراہم کیے جائیں گے۔ فرینڈز، روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے میڈیا سے گفتگو میں کہا ہے کہ 3 لاکھ روسی فوجیوں کی پارشل موبلائزیشن تقریباً مکمل ہو چکی ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اس سلسلے میں 2,22,000 ٹروپس کی موبلائزیشن مکمل کر لی گئی ہے، جبکہ بقیہ ماندہ ٹروپس کی ڈپلائمنٹ بھی اگلے 2 ہفتوں میں مکمل کر لی جائے گی۔ ادھر ترک صدر رجب طیب ایردوان سے ملاقات میں روسی صدر کا کہنا تھا کہ روس ترکی کو گیس ہب کے طور پر استعمال کرنے اور یہاں پر ایک اور نیوکلیئر پاور پلانٹ اسٹیبلش کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ اس کے علاوہ دونوں ممالک کے درمیان یوکرین سے آنے والی گندم بلیک سی کے ذریعے دوسرے ممالک تک پہنچانے سے متعلق بات چیت بھی جاری ہے۔ فرینڈز، جاپان نے اپنی تیسری تیگی کلاس سب مرین لانچ کر دی ہے۔ اس سب مرین کو نیو جنریشن ڈیزل الیکٹرک پاورڈ سب مرین قرار دیا گیا ہے۔ mitsubishi ہیوی انڈسٹریز کی تیار کردہ اس سب مرین کو بہت جلد جاپان کی میری ٹائم سیلف ڈیفنس فورس میں کمیشن کر دیا جائے گا۔ اس سب مرین کی ڈسپلیسمنٹ 3,000 ٹن اور لمبائی 84 میٹرز ہے۔ اس سب مرین کو 6 21 انچ کے ٹورپیڈو سے لیس کیا جا سکتا ہے، جبکہ اس میں ٹائپ 89 ٹورپیڈوز اور ہارپون اینٹی شپ کروز میزائل کو بھی لانچ کرنے کی صلاحیت موجود ہے۔ فرینڈز، ترک نیوی کی آئیلینڈ کلاس کارویٹ قطر کے دورے پر قطر پہنچ گئی ہے۔ ترک نیوی کی یہ کارویٹ فیفا 2022 ورلڈ کپ کی شیلڈ آپریشن سیرمنی میں شرکت کرے گی۔ واضح رہے کہ اس شپ کو اڈا کلاس کارویٹ بھی کہا جاتا ہے اور اس کلاس کی 4 شپس اس وقت ترک نیوی کی سروس میں شامل ہیں۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔